आ चुका है। खातीन हज़रात, मैं रिक्वेस्ट करूंगा चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर्स यूथ प्रोग्राम राना मशहूद अहमद खान साहब से कि वो आए और खुतबा इस्तकबालिया प्रेजेंट करें। आपकी भरपूर तालियों में लेडीज एंड जेंटलमैन, चेयरमैन प्राइम मिनिस्टर यूथ प्रोग्राम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज़ाद कश्मीर के सियासी अकाबरीन, यहाँ पर मौजूद वफाकी वुज़राए कराम और सबसे बढ़ के आज के VIPs, क्योंकि शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म साहब हमेशा ये कहते हैं कि यूथ के फंक्शन में जो VIPs हैं वो यूथ है। आज यही वजह है कि तमाम सियासी अकाबरीन दूसरी नशिस्त से शुरू हो रहे हैं और हमारे जो लीडर्स हैं, जो हमारे हीरोज हैं, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब की खुसूसी हिदायत पर आप लोग फ्रंट सीट के ऊपर बैठे हैं। शहबाज शरीफ साहब का विजन ही एक है कि आपको आपकी काबिलियत की बुनियाद पर आगे आने का मौका देना। मैं सिर्फ ये बात करके खत्म करूंगा, क्योंकि आज बार बार मौसम की खराबी की वजह से कहा गया कि वजीर आजम साहब का हेली जो है वो परवाज नहीं करेगा, लेकिन ये शहबाज शरीफ साहब की आपसे मोहब्बत है कि उन्होंने मौसम को नहीं देखा और वो आपके दरमियान मौजूद हैं। क्योंकि शहबाज शरीफ साहब जहां पर नौजवानों की बात करते हैं, वहां पर वो ये भी कहते हैं कि कश्मीर पाकिस्तान है और पाकिस्तान कश्मीर है। तो मैं आपसे सिर्फ ये कहूंगा कि आज एक दिन है जब वजीर आजम पाकिस्तान इस इनिशिएटिव को खुद लीड करते हुए पाकिस्तान के हर सूबे में जा रहे हैं, पाकिस्तान के हर इलाके में जा रहे हैं और पाकिस्तान के नौजवानों की मोहब्बत, पाकिस्तान के नौजवानों का जज्बा और यहां पर कश्मीर के बच्चे बच्चियों का जज्बा देखने आए हैं। मेरे साथ आखिर में नारा लगाकर पैगाम दे, पाकिस्तान शाबाश। थैंक्स अ लॉट। राना साहब के लिए भरपूर तालियां लेडीज एंड जेंटलमैन। और अब वक्त आ गया है कि हम कश्मीर की कुछ इंस्पायरिंग स्टोरीज आपसे शेयर करना चाहते हैं, कुछ सक्सेस स्टोरीज आपसे शेयर करना चाहते हैं। सबसे पहले मेरे पास कहानी है दो बहनों की, उनैजा और एमन। आइए ये कहानी देखते हैं। हम सिर्फ तो बहनें नहीं, दो भाई हैं अपनी दो बहनों के लिए। हम दो बेटियां नहीं, दो बेटे हैं अपने बाबा जान के लिए। हम दोनों सहारा हैं, हम दोनों सपोर्ट हैं, अपने खानदान का फख्र है। मगर हमें सपोर्ट किया और हमारा सहारा बने वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब और उनकी यूथ लैपटॉप स्कीम, जो कि हम जैसे नौजवानों के लिए फख्र है। आज़ाद कश्मीर से हम हैं एक मेहनत कश की सर का ताज। मैं हूँ उनैजा जाहिद और मैं हूँ एमन जाहिद। मेरे वालिद एक डेली वेजर हैं और 4 बेटियों के बाप हैं। मुआशरे से हमेशा उन्हें बेटा ना होने पर बातें सुनने को मिली, मगर वो हमेशा एक ही बात कहते थे, मेरी बेटियां किसी के बेटों से कम नहीं, वो पढ़ेंगी और आगे बढ़ेंगी। हम चारों बहनों ने भी ठान ली कि हम अपने वालिद के इस ख्वाब को पूरा करेंगे। इसी ख्वाब को पूरा करने के लिए मैंने 2022 में मीरपुर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में BS इंटरनेशनल रिलेशंस में दाखिला लिया। टेक्नोलॉजी के बिना ये तालीम मुमकिन नहीं थी और हमारे पास लैपटॉप खरीदने के वसाइल नहीं थे। फिर 2023 में जब मुझे मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब की यूथ लैपटॉप स्कीम के जरिए लैपटॉप मिला, तो लगा कि किसी ने आज़ाद कश्मीर की बेटियों का हाथ भी थाम लिया है और वो इस सोच का हिस्सा नहीं जो बेटियों को बेटों से कमतर समझता है। इस लैपटॉप की वजह से मेरा CGPA 4/4 है और ना सिर्फ इसने मेरे तालीमी सफ़र को आसान किया है, बल्कि मैं इस लैपटॉप के साथ ऑनलाइन कोचिंग भी कर रही हूँ, जिससे मैं अपने वालिद का फाइनेंशियल बर्डन कम कर रही हूँ, ताकि उनका ख्वाब सिर्फ ख्वाब ना रहे बल्कि हकीकत भी बने। मैं उनैजा की बहन हूँ। मैं मस्जिद यूनिवर्सिटी से MPhil केमिस्ट्री कर रही हूँ और इस डिग्री में रिसर्च के लिए लैपटॉप सांस की तरह ज़रूरी है। मैं अपनी बहन उनैजा जाहिद का लैपटॉप इस्तेमाल करती थी अपनी असाइनमेंट्स मुकम्मल करने के लिए। कभी उसके काम रुक जाते थे और कभी मेरे काम रुक जाते थे, लेकिन वज़ीर आज़म यूथ लैपटॉप स्कीम 2025 में मुंतखब होने के बाद मेरे पास अपना लैपटॉप होगा। शुक्रिया वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ। हम हैं आपका वीएन, बार तैयार नौजवान, पाकिस्तान की पहचान। मैं दोनों बहनों से रिक्वेस्ट करूंगा स्टेज पे तशरीफ लाएं। लेडीज एंड जेंटलमैन, पुट योर हैंड्स टुगेदर। कश्मीर की बेटियां, लोगों ने इनको ताना दिया कि भाई नहीं है, लेकिन ये खुद फरमा रही थी कि PM साहब ने फर्क नहीं किया
اور ہمیں میرٹ کے اوپر لیپ ٹاپ دیا, کشمیر کی بیٹیوں کو لیپ ٹاپ دیا. Bismillahirrahmanirrahim. Honorable Prime Minister of Pakistan, Mia Mohammad Shehbaz Sharif Sahab, respected guest, and the respected Prime Minister and President of Azad Movement Kashmir. Assalamu alaikum. I am Uneza Zahid from Kashmir, student of Bachelor International Relations at Mirpur University of Science and Technology. I am here to thank you, sir, for Prime Minister Youth Laptop Scheme 2023. It's a great honor for me, for my family, and even for the Kashmir کہ آج ہم آپ کے سامنے اپنے اظہار خیال کر رہے ہیں. سر 2023 میں مجھے میرٹ کی بنیاد پر آپ کی اسکیم سے لیپ ٹاپ ملا. اس لیپ ٹاپ کی وجہ سے میرا CGPA 4/4 ہے اور میں اپنے سیشن کی ٹاپر ہوں. My all achievements belongs to you, sir. یہ کوئی ایسی اسکیم نہیں ہے کہ جو ایک بار آئی اور چلی گئی. 2023 میں مجھے لیپ ٹاپ ملا اور 2025 میں میری سسٹر کو ملے گا. یہ اس بات کا واضح ثبوت ہے کہ ہم نہ صرف کشمیر ہیں, ہم پاکستان ہیں اور ہم پرائم منسٹر کا وین ہیں. اور یہ آواز صرف میری آواز نہیں بلکہ کشمیر کی ہر اس بیٹی کی آواز ہے جو آج سر آپ کی مشکور ہے. تھینک یو پرائم منسٹر فار امپاورنگ یوتھ. کشمیر ہے, ہم پاکستان ہیں اور ہم پرائم منسٹر کا وین. خوشی کے ساتھ آپ کو آج مبارکباد پیش کرتی ہوں کہ آپ کے مشن کی سکسیس آج آپ کے سامنے موجود ہے. تھینک یو پرائم منسٹر فار امپاورنگ یوتھ تھرو دی لیپ ٹاپ اسکیم. ہمارے والد صاحب کو ہمیشہ یہ سننا پڑا کہ آپ کی بیٹیاں ہیں تو ان کو پڑھا کے آپ کیا کر لیں گے, لیکن ہمارے والد صاحب نے ہمیشہ ہمیں محنت کرنا سکھایا اور خود بھی محنت کی. اور میں پرائم منسٹر صاحب کا آج شکریہ ادا کرنا چاہتی ہوں. خواتین و حضرات, ایک اور سکسیس سٹوری راجہ محمد شعیب خان. راجہ محمد شعیب صاحب کو 2023 میں پرائم منسٹر لیپ ٹاپ اسکیم میں لیپ ٹاپ ملا. آئیے ان کی کہانی دیکھتے ہیں. میری زندگی میں ایک ایسا لمحہ بھی آیا جب بہت زیادہ مایوسی چھا چکی تھی. میں ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق رکھتا ہوں اور میں ایک سیلف میڈ انسان ہوں. میرا نام راجہ محمد شعیب خان ہے. میرا تعلق مظفر آباد آزاد جموں اینڈ کشمیر سے ہے. میں نے ٹیچنگ کے ساتھ ساتھ میں جب خود پڑھ رہا تھا تو میں ساتھ ٹیچنگ بھی کر رہا تھا اور ساتھ میں اور کام بھی کر رہا تھا. میڈیا کے ساتھ کام کر رہا تھا, ایک اخبار کے ساتھ کام کر رہا تھا. میری کوشش ہوتی تھی کہ میرے جو تعلیمی اخراجات ہیں خود ہی برداشت کروں. میں تقریباً 8 گھنٹے کی سفر کر کے ڈیلی یونیورسٹی میں کلاسز اٹینڈ کرنے کے لیے جاتا تھا. اسی لمحے ایک ویژنری لیڈر کی صدا میرے کانوں میں گونجی, شولو آسمان تم ہو پاکستان. میں نے نیشنل یونیورسٹی آف ماڈرن لینگویج سے MPhil 4 CGPA کے ساتھ پاس کیا. اسی تعلیمی کارکردگی کی بنا پہ مجھے وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب نے لیپ ٹاپ کے تحفے سے نوازا. راجہ محمد شعیب, ان کا تعلق بھی نمل سے ہے. مستقبل کے والے سے میرا یہ خواب ہے کہ میں تعلیم کے میدان میں ایک جدت لانا چاہتا ہوں, انوویشن لانا چاہتا ہوں, کریٹیوٹی لانا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ جس طرح میں نے خود تعلیم حاصل کی, میں دوسرے جو طلباء و طالبات ہیں انہیں بھی زیور تعلیم سے آراستہ کر سکوں. اس لیپ ٹاپ نے میری بہت مدد کی ہے. میں نے اپنا MPhil کا تھیسس وزیر اعظم پاکستان کے نام کیا ہے. میں اپنی تمام کامیابیاں وزیر اعظم پاکستان کے نام کرتا ہوں. میری خواہش ہے کہ میں وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات کروں اور میں دل سے کہوں, میں ہوں آپ کا ویژن, بااختیار نوجوان, میں ہوں پاکستان کی پہچان. راجہ محمد شعیب, میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا اپنا تھیسس بھی پرائم منسٹر کو پریزنٹ کریں. خواتین و حضرات, راجہ محمد شعیب انہوں نے اپنے تھیسس کو ڈیڈیکیٹ کیا پرائم منسٹر کو. I dedicate this thesis to the Prime Minister of Pakistan, Mia Shehbaz Sharif, whose generous gift of a laptop has greatly contributed to the success of my academic journey. Ladies and gentlemen, put your hands together for Raja Muhammad Shuaib. Thank you, sir. میں ریکویسٹ کروں گا کشمیر کی بیٹی, میرپور کی بیٹی نمرا ریاض سے, ان کو اس سال لیپ ٹاپ مل رہا ہے کہ وہ آئے اور اظہار خیال کریں. ان کے کیا تاثرات ہیں, ان کو کیسا لگ رہا ہے. آپ کی بھرپور تالیوں میں لیڈیز اینڈ جینٹلمین, نمرا ریاض
from Mirpur, Azad, Jammu Kashmir. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम निम्रा रियाज है और मैं मीरपुर यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी से हूँ, ज़ूलॉजी डिपार्टमेंट से। मैं ये बताते हुए आज बहुत फ़ख्र महसूस कर रही हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं अपने ख़ानदान में, अपनी फैमिली में चौथा फ़र्द हूँ जो कि प्राइम मिनिस्टर लैपटॉप स्कीम के तहत लैपटॉप रिसीव करने जा रही हूँ। मेरे वालिद मोहतरम एक रिटायर्ड गवर्नमेंट टीचर हैं और मेरी 3 बहनें अल्हम्दुलिल्लाह इसी लैपटॉप स्कीम के तहत लैपटॉप्स रिसीव कर चुकी हैं। 2 बहनें लेक्चरर हैं और तीसरी बहन सीनियर साइंस टीचर है और ये सब कुछ इन्हीं लैपटॉप्स की मदद से ही मुकम्मल हुआ, इसी की वजह से ही पूरा हुआ। सिर्फ मेरी बहनों ने ही नहीं बल्कि मेरे एक भाई इस टाइम एयरफोर्स में एज अ फ्लाइंग ऑफिसर काम कर रहे हैं और उन्होंने अपना ISSB भी, उसकी जो प्रिपरेशन है, उसकी जो सारी तैयारी है, वो भी प्राइम मिनिस्टर के दिए हुए लैपटॉप की मदद से ही मुकम्मल की। और मेरे लिए आज ये हद से ज्यादा एजाज की बात है कि आज मैं यहाँ पर खुद प्राइम मिनिस्टर साहब से लैपटॉप वसूल करने के लिए मौजूद हूँ। मैं आपकी बहुत ज्यादा शुक्रगुजार हूँ। थैंक यू सो मच प्राइम मिनिस्टर साहब। आपकी जो हर साल हमेशा लैपटॉप स्कीम्स आती हैं, उस वजह से ना सिर्फ हम बल्कि बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो फायदा उठाते हैं। आई एम वेरी थैंकफुल। थैंक यू सो मच। पाकिस्तान जिंदाबाद, कश्मीर पाइंदाबाद। प्राइम मिनिस्टर आपको एक्नॉलेज कर रहे हैं, बेटा यूं ही मेहनत करते रहो और आगे बढ़ते रहो, जीते रहो। ख़वातीन हज़रात, एक बहुत ही इंस्पायरिंग स्टोरी। अफशीन जाहिद, इनका ताल्लुक रावलाकोट से है और विमेन यूनिवर्सिटी बाग से इनका ताल्लुक है। 2023 में इनको लैपटॉप मिला। आइए इनकी इंस्पायरिंग स्टोरी देखते हैं। अकेले ही सब अपना दर्द लेके चल पड़ी थी, अकेले ही सब अपना दर्द लेके चल पड़ी थी, खुद अपने हाथ में जो हाथ दे के चल पड़ी थी। कठिन थी रास्ते की तलहियाँ कितनी ही, लेकिन वो वीरां रास्तों में अकड़ के चल पड़ी थी। पहुंच जाएगी एक दिन मंजिल मकसूद पे वो, कभी जो व्हील चेयर से उतर के चल पड़ी थी, कभी जो व्हील चेयर से उतर के चल पड़ी थी। मेरा नाम अफशीन जाहिद है और मेरा ताल्लुक़ रावलाकोट आज़ाद कश्मीर से है। मेरे बाबा एक ताजर हैं जिन्होंने महदूद माली वसाइल के बावजूद मुझे एक आला और म्यारी तालीम दी। मैं एक स्पेशल चाइल्ड हूँ, मुझे स्पाइनल मस्कुलर एट्रोफी जैसी एक डिजीज़ है, लेकिन मैंने उसे कमज़ोरी बनाने के बजाय अपनी ताकत बनाई और अपनी ड्रीम्स को अचीव किया और आज मैं आप सबके सामने मौजूद हूँ। हम स्पेशल चाइल्ड्स इसलिए नहीं कहलाते कि हम डिसेबल हैं, हमें कोई फिज़िकली कोई कमी है, बल्कि हम स्पेशल इसलिए कहलाते हैं क्योंकि हम डिफरेंटली एबल हैं, हमें बहुत सारी क्रिएटिव एबिलिटीज़ हैं। जब दुनिया कहती है कि तुम नहीं कर सकते, उस वक्त मेरी हिम्मत कहती है कि तुम दोबारा कोशिश करो और तुम कर सकते हो, और यही चीज़ मुझे दूसरे से अलग बनाती है। मैंने फातिमा ज़ोहरा गर्ल्स डिग्री कॉलेज से FA किया और अब मैं वुमेन यूनिवर्सिटी ऑफ बाग AJK से BS एजुकेशन कर रही हूँ। एजुकेशन सब्जेक्ट को चूज़ करने का मकसद था कि मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर बनूँ, एक टीचर बनूँ, लोगों की सोच को बदलूँ। मैं स्पेशल चाइल्ड के स्पेशल नीड्स पे काम करना चाह रही हूँ। वो इस वजह से कि मैं चाह रही हूँ कि लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा अवेयरनेस हो, लोगों को पता चले कि वो कैसे अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं, उनके भी कुछ ड्रीम्स हैं, वो भी माशरे में एक अहम किरदार अदा करना चाह रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर की तरफ से मिलने वाले लैपटॉप ने मेरी ज़िंदगी में बहुत पॉजिटिव चेंज लाया। मैंने लैपटॉप के ज़रिए डिफरेंट स्किल्स सीखी, IT स्किल्स, डिजिटल मार्केटिंग, फ्रीलांसिंग, जिसने सिर्फ मेरी तालीम पे असर नहीं डाला बल्कि मेरी माशी ज़िंदगी पे भी बहुत गहरा असर डाला है। और मैंने अपने आर्ट को, जो कि मैं एक रूम में बंद बैठ के एक जगह पे कर रही थी, उसको मैंने डिजिटली आगे प्रमोट किया है। मेरी ख्वाहिश है कि एक दिन मैं प्राइम मिनिस्टर साहब से मिलूं, वो मेरे सर पे हाथ रखें और मेरी हौसला अफजाई करें, और यही सोच के मैंने उनके लिए एक खूबसूरत पेंटिंग बनाई है। शुक्रिया वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ। मैं हूँ आपका VN, बाइख्तियार नौजवान। मैं हूँ पाकिस्तान की पहचान। ख़वातीन हज़रात, अफशीन जाहिद इस वक्त हॉल में मौजूद हैं और उनकी जो ख्वाहिश थी कि वज़ीर आज़म का एक पोर्ट्रेट इन्होंने बनाया है, वो वज़ीर आज़म को प्रेजेंट करना चाहेंगी। मैं चाहूँगा अफशीन, जो कि
डिफरेंटली एबल्ड है, इनके लिए स्टैंडिंग ओवेशन होनी चाहिए लेडीज एंड जेंटलमैन। कश्मीर की इस बेटी ने हालात को शिकस्त दी और आज वजीर आजम इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान उसे रिकॉग्नाइज कर रहे हैं। और कश्मीर की ये बेटी अपना आर्ट वर्क प्राइम मिनिस्टर ऑफ द इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान को प्रेजेंट कर रहे हैं। खातीन और हज़रात, भरपूर तालियां। भरपूर तालियां एक दफा फिर लेडीज एंड जेंटलमैन। सलामत रहो बेटा, सलामत रहो। थैंक्स अ लॉट वर्दी प्राइम मिनिस्टर। खातीन और हज़रात, एक बार फिर भरपूर तालियां होनी चाहिए लेडीज एंड जेंटलमैन। खातीन और हज़रात, वज़ीर आज़म की टीम के बहुत ही अहम रुकन यहां पर मौजूद है। फेडरल मिनिस्टर इंजीनियर अमीर मकाम साहब, सर आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आए और इज़हार ख्याल करें। आपकी भरपूर तालियों में लेडीज एंड जेंटलमैन इंजीनियर अमीर मकाम साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, जनाब इंतहाई काबिल एहतराम प्राइम मिनिस्टर AJK राठौर साहब, आए मकाम सदर साहब और हमारे साथ आए हुए वफाकी वज़रा और दूसरे लीडरशिप जो हमारे सामने बैठे, और सबसे बढ़कर यहाँ के इंतहाई काबिल एहतराम और जो मनाज़र और जज्बा हमने आप में खुशी देखी, बहनों और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं सिर्फ यहाँ उठ के बीइंग मिनिस्टर कश्मीर अफेयर के प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान का तहे दिल से शुक्रिया अदा करूँ कि इसी तरह खुशी के मौक़ों पर मुसलसल वो अपने मसरूफियात से टाइम गुजार कर और आपके दरमियान मौजूद रहा है। वो अगर है कि मैदान में आप देखें, सियासी मैदान से आगे जाकर आप वही सफारती देखे, डिफेंस की महाज पर देखे, और इस तरह सेहत, तालीम, मुल्क की मईशियत और तमाम इश्यूज जो मेहनत करता है और दिल से करता है और पूरे मुल्क के लिए कर रहा है। तो इसलिए हम कहते हैं कि अल्लाह ताला उसको लंबी जिंदगी भी दे दे और साथ इस तरह सेहत भी दे दे। आखिर में ज़्यादा टाइम नहीं लेना चाहता हूँ, सिर्फ मैं शुक्रिया के लिए आपके सामने आ गया। आप सबका बहुत शुक्रिया और बहुत मोहब्बत और थैंक यू। आपकी भरपूर तालियों में लेडीज एंड जेंटलमैन प्राइम मिनिस्टर आज़ाद जम्मू कश्मीर फैसल मुमताज़ राठौर साहब इज़हार ख्याल फरमाते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ौज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़्ज़त माब वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब, कायम मकाम सदर चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, वज़ीर अमूर कश्मीर अमीर मुकाम साहब, प्राइम मिनिस्टर यूथ लैपटॉप स्कीम के चेयरमैन राना अशूद साहब, राना सनाउल्लाह साहब, अताउल्लाह तारड़ साहब, जनाब एहसन इकबाल साहब, फारूक हैदर साहब, मुश्ताक मनाज साहब, और आज के इस तकरीब के VIPs हमारे ये बच्चे और बच्चियां, तलबा और तालिबात, जिनके बारे में राना साहब ने कहा कि आज ये फ्रंट रो में बैठे हैं, जो कि हमारा मुस्तकबिल है। मैं आज की इस यूथ लैपटॉप के प्रोग्राम में अपनी यहाँ मौजूदगी को अपने लिए बाइस एजाज़ और बाइस फ़ख्र समझता हूँ। मैं बतौर वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और बतौर रियासत के नौजवान की तरफ से जनाब प्राइम मिनिस्टर आपका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज आपकी यहाँ पर मौजूदगी इस बात का सबूत है कि आप हमारे नौजवानों के मुस्तकबिल के लिए जिस कदर मेहनत कर रहे हैं इनकी कामयाबी के लिए। आज की ये जो तकरीब है, मैं इसे सिर्फ लैपटॉप की तकसीम नहीं कहूँगा, बल्कि ये आपका हमारे नौजवानों के ऊपर एक एतमाद भी है।
بلکہ یہ کہوں گا کہ یہ مستقبل کی سرمایہ کاری ہے. یہ لیپ ٹاپ ہمارے نوجوانوں کے لیے ایک ذریعہ ہے دنیا کے ساتھ رابطے کا. اور آج جو ہم نے یہاں پر اپنے ان بچے اور بچیوں کی سکسیس سٹوریز کو آپ کے سامنے دیکھا کہ کس طرح اس لیپ ٹاپ کو اپنی طاقت بنا کر انہوں نے زندگی میں کامیابی حاصل کی. انہیں وہ موقع فراہم کیا گیا جس کی وہ تلاش میں تھے. آج یہاں پر جو ہمارے طلبہ اور طالبات موجود ہیں ان میں سے زیادہ وہ لوگ ہیں جنہیں ہم جنریشن زی کہتے ہیں. اور یہ وہ طبقہ ہے جو میں سمجھتا ہوں کہ زیادہ طاقتور بھی ہے, باشعور بھی ہے, اور یہ اس ٹیکنالوجی کا استعمال ہم سے بہتر انداز میں کر سکتا ہے. اس کو بروئے کار لا کر نئی جدت کے تقاضوں سے ہم آن ہو سکتا ہے. آج سوشل میڈیا کا دور ہے اور ہماری بدقسمتی بھی ہے کہ یہ میڈیا جو ہماری طاقت بھی ہے, ہم اس کے اندر فیک نیوز کے ذریعے, غلط معلومات کے ذریعے, ایک غلط خبروں کی تشہیر کے ذریعے ایک دوسرے کو نیچا بھی دکھا رہے ہیں. اپنے معاشرے کو کسی ایسے راستے کی طرف لے کے جا رہے ہیں جس پہ میں سمجھتا ہوں کہ خرابیاں ہی خرابیاں ہیں. ہمارے پڑھے لکھے نوجوانوں کو, ہمارے بچوں اور بچیوں کو اس میں اپنا مثبت کردار ادا کرنا ہوگا. چونکہ آج سچ کو جھوٹ اور جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے صرف ایک نیریٹو چاہیے ہوتا ہے. آج یہ جو پرائم منسٹر یوتھ لیپ ٹاپ کا پروگرام ہے یہ وہ راستہ ہے آپ نوجوانوں کے لیے جس پہ چل کر آپ نے اپنی شناخت کو بدلنا ہے. آپ کی شناخت آپ کا کردار ہے. آپ کی شناخت اگر آپ کسی جماعت, کسی اور بیانی کے پیچھے کھڑے ہو کر چلنے کی کوشش کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ آج ہمارا مستقبل تاریکیوں کی طرف جا سکتا ہے. اور یہ اللہ کا بڑا فضل ہے, جیسا کہ ابھی میں شکریہ ادا کروں گا امیر مقام صاحب کا. انہوں نے کہا کہ آج ہماری ریاست کا ماحول بڑا خوبصورت ہوتا جا رہا ہے. پھر سے وہ نظام دوبارہ سے اپنی مضبوطی کی طرف بڑھ رہا ہے. پھر سے چہل پہل اس کا آغاز ہو چکا ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ کشمیریوں کے دلوں میں پاکستان بستا ہے. کشمیری پاکستان سے محبت کرتا ہے. اسی لیے مقبوضہ کشمیر میں جب لوگ شہید ہوتے تھے تو وہ پاکستان کے جھنڈے میں دفن ہونے کے لیے اس کی وصیت کیا کرتے تھے. یہ محبت کا وہ آخری درجہ ہے اور انشاءاللہ اس محبت کو ہمارے دلوں سے کوئی نہیں نکال پائے گا. تو میں اسٹیج کی وساطت سے آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ جب پچھلی بار ریاست میں آئے تو میں نے آپ سے دانش سکول کا مطالبہ کیا اور آپ نے بڑے کھلے دل کے ساتھ مجھے حویلی کے لیے وہ دانش سکول دیا. میں اس پر آپ کا تہ دل سے شکر گزار ہوں. تو میں جناب پرائم منسٹر آپ کا ایک بار پھر شکریہ ادا کرتا ہوں. آزاد کشمیر زندہ باد, پاکستان پائندہ باد. خواتین و حضرات, گارڈ آف آنر پریزنٹ کیا جائے گا. میں ریکویسٹ کروں گا ہمارے لیپ ٹاپ ریسیپینٹ, if you all could stand and receive this guard of honor. آزاد جموں کشمیر کا پولیس کا چاکو چوبند دستہ میرٹ کو سلوٹ کرے گا اور گارڈ آف آنر پریزنٹ کرے گا. بھرپور تالیاں لیڈیز اینڈ جینٹلمین. خواتین حضرات, آج مظفر آباد میں میرٹ کی سیلیبریشن ہے. میں ریکویسٹ کروں گا سب سے پہلے تو وائس چانسلر یونیورسٹی آف AJK وہ بھی سٹیج پہ تشریف لائے اور آج کی تقریب کے مہمان خصوصی عزت مآب وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان سر, اگر آپ تشریف لائیں اور لیپ ٹاپ ڈسٹریبیوشن کا باضابطہ آغاز کریں. خواتین حضرات, جو پہلی میرٹ سکالر ماروش راشد صاحبہ تشریف لائے اور وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان سے لیپ ٹاپ. عروج عاتقہ احمد, صفوان علی,
आपकी तालियों में वजीर आजम पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम वाइस चांसलर यूनिवर्सिटी ऑफ आज़ाद जम्मू एंड कश्मीर मुजफ्फराबाद नासिर जमाल खटक साहब, यूनिवर्सिटी के ऑनरेबल फैकल्टी मेंबर्स, और यूनिवर्सिटी के इंतहाई काबिल, मेहनती और बहुत ही आउटस्टैंडिंग जिन्होंने परफॉर्मेंस दिखाई है तलबा व तालिबात, और आपके बहुत ज़ीवकार वालिदैन कराम, प्राइम मिनिस्टर AJ के जनाब फैसल मुमताज़ राठौर साहब, एक्टिंग सदर चौधरी लतीफ़ अकबर साहब, जनाब अमीर मुकाम साहब, फेडरल मिनिस्टर राना सनाउल्लाह साहब, डॉक्टर प्रोफेसर एहसन इकबाल साहब, अता तारड़ साहब, राना मशहूद साहब, और सामने की लाइन में बैठे हाई अचीवर्स, गॉड ब्लेस यू। आज उस खित्ते में आने पर मुझे बहुत फ़ख्र है कि जिसने पाकिस्तान की तरक्की, अज़मत और खुशहाली के लिए इस खित्ते के बुज़ुर्गों, भाइयों और बहनों ने अजीम कुर्बानियाँ दी हैं, और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान के नारे को आपने हर वक्त आपकी आवाज़ से फ़ज़ा गूंजती रही। अभी हालिया दिनों में जो जंग हुई मई में, जिस तरह आपने अफ़वाज पाकिस्तान के लिए पाकिस्तान भर के आवाम के साथ तहज्जुद के वक्त आप अल्लाह ताला के हजूर सर बसजूद थे, और आपकी आंखें नम थीं, और रब्बे जुल जलाल से पाकिस्तान की फ़ौज के लिए जिस तरह आपने कामयाबी के लिए दुआएं की, मैं समझता हूँ कि ये दुआएं थीं जिससे अफ़वाज पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को वो सबक सिखाया कि सारी उम्र याद रखेगा। आज मैं उस धरती में हूँ, और आज आपको इन अजीम वालिदैन के बच्चे और बच्चियाँ जो यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हैं, आपकी शबाना रोज़ मेहनत, मैं समझता हूँ कि वही आपकी मेहनत जो है वो न सिर्फ आपके वालिदैन के लिए, आपकी अपनी ज़ात के लिए, आपके असातिज़ा कराम के लिए, बल्कि पूरी कौम के लिए आप ऐसे दरख्शिंदा सितारा हैं जिसके लिए दिल की अथाह गहराइयों से आपके लिए दुआ भी निकलती है, और इंशाअल्लाह आप पाकिस्तान को और कश्मीर को न सिर्फ एक करेंगे बल्कि पाकिस्तान और कश्मीर को दुनिया के नक्शे में अजीम बनाएंगे। आज जिन बच्चों और बच्चियों को ये लैपटॉप्स सिर्फ और सिर्फ उनकी मेहनत की बदौलत मिले हैं, बास बच्चों के वालिदैन के पास शायद इतने वसाइल भी ना हों, मगर किस तरह उन्होंने अपनी शबाना रोज़ मेहनत से अपना पेट काट कर आपको पढ़ाया लिखाया, और आज पूरी कौम आपकी इस अचीवमेंट की मोतरफ है। मैं यहाँ पर बतौर वज़ीर आज़म पाकिस्तान के आपको ये कहने आया हूँ, कोई मशीन नहीं है, ये एक विजन है। जब कोविड ने पूरे पाकिस्तान में यलगार की तो उस वक्त भी लैपटॉप्स के ज़रिए जिन बच्चों को मेरिट पर मिले थे, न सिर्फ उनका रोज़गार जारी रहा बल्कि उन्होंने
لیپ ٹاپ کے ذریعے تعلیم بھی حاصل کی، اور جو مجھے اس وقت تانا دیتے تھے کہ یہ رشوت ہے، لیپ ٹاپ نہیں رشوت ہے، اگر رشوت ہوتی تو آج آپ ڈاکٹرز انجینئر بن سکتے تھے؟ اگر یہ رشوت ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ یہاں پر ابھی آپ نے دیکھا کہ قوم کے عظیم بیٹیوں اور بیٹوں نے آپ کو واقعات بتائے، اور اس میں افشین زاہد جو یہاں پر سامنے تشریف فرما ہیں، آؤٹ اسٹینڈنگ چائلڈ ہیں. انہوں نے زندگی کے اندھے تھپیڑے ان کا بڑی جوان مردی سے مقابلہ کیا، اور ان کے والدین نے، ان کے بھائی بہنوں نے ان کو ہمت دی، اور آج دیکھیں کہ وہ اسپیشل چائلڈ ضرور ہیں لیکن خدا تعالیٰ نے ان کو وہ فیکلٹیز دی ہیں جو شاید میرے اور آپ میں بھی نہیں ہیں، اور انہوں نے اس کو بروئے کار لا کر اپنا نام بلند کیا ہے. تو مجھے بتائیں کہ اگر لیپ ٹاپ رشوت تھی تو یہ بچی جو آج اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک ممتاز مقام رکھتی ہیں، یہ بچے اور بچیاں جو سامنے بیٹھے ہیں، ابھی آپ نے سب کو سنا، یہ ثمر ہے محنت محنت اور محنت کا. اور میں آپ کو بلا خوف تردید کہہ سکتا ہوں، جو لیپ ٹاپس آج تک تقسیم ہوئے، جب میں خادم پنجاب تھا، میرے بڑے بھائی جب وہ وزیر اعظم پاکستان تھے، انہوں نے بھی لاکھوں لیپ ٹاپ تقسیم کیے، ایک لیپ ٹاپ سفارش کے ساتھ نہیں دیا گیا. اور یہ میرٹ کی عظمت ہے، یہ محنت کی عظمت ہے. تو میں آج آپ کو یہ پیغام دینے آیا ہوں کہ یہاں پر وفاق نے 4 دانش اسکول یہاں پر نہ صرف منظور کیے، کچھ تکمیل کے مراحل بڑی تیزی سے طے کر رہے ہیں، کچھ انشاءاللہ بہت جلد یہ مراحل تقسیم کر لیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ دانش اسکول کی بنیاد میں نے اسی لیے رکھی کہ پاکستان اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے حضرت قائد اعظم کی عظیم لیڈرشپ میں اور لاکھوں کروڑوں مسلمانوں کی قربانیوں سے مارز وجود میں آیا. تو حضرت قائد اعظم اور علامہ اقبال کے آنکھوں میں کیا خواب تھا کہ لاکھوں لوگ اس خواب کو اپنی آنکھوں میں بسائے. انہوں نے خون کے دریا عبور کیے، راستے میں لاکھوں لوگ شہید ہوئے، ماؤں کے آنچل پھٹے، کہ وہ یہ خواب، یہ امید لے کر پاکستان آئے تھے کہ وہاں پر محنت، امانت اور دیانت سکہ رائج الوقت ہوگا، اور کوئی سفارش، کوئی دھاندلی نہیں ہوگی، اور محنت کے ذریعے ہر فرد کو معاشرے میں اپنا مقام حاصل کرنے کے لیے بھرپور مواقع ملیں گے. تمنا آبرو کی ہے اگر گلزار ہستی میں، تو کانٹوں میں الجھ کر زندگی کرنے کی خو کر لے، اور نہیں یہ شان خودداری چمن سے توڑ کر تجھ کو کوئی دستار میں رکھنے کو زیب گلو کر لے. تو یہ وہ علامہ اقبال کا خواب جو اشعار میں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وقت آ گیا ہے کہ محنت اور شبانہ روز محنت کے ذریعے ہم پاکستان کو ایک عظیم دنیا کے نقشے پر ایک عظیم مملکت بنانے کا فیصلہ کریں. اور میں یہاں پر آپ کو یہ بھی بتانے آیا ہوں کہ مقبوضہ کشمیر میں جو مشکل ترین حالات میں ہمارے کشمیری بھائی اور بہن جو زندگی بسر کر رہے ہیں، قید و بند کی صعوبتیں برداشت کر رہے ہیں، عظیم قربانیاں دی ہیں، آج بھی کشمیر کی وادی میں ان بے گناہوں کا خون بہہ رہا ہے، ان کی خون سے کشمیر کی وادی سرخ ہو چکی. میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اتحاد، اتفاق اور محنت سے وہ دن آئے گا. میرے بزرگوں، میرے بھائیوں اور نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں، میری بات یاد رکھنا کہ اگر ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے یہ زنجیریں کاٹنی ہیں، یہ بیڑیاں ہم نے ختم کرنی ہیں، تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ وہ دن آئے گا جب آپ کی محنت اور عظمت سے کشمیر بنے گا پاکستان، اور مقبوضہ کشمیر ضرور آزاد ہوگا. اور میں آپ سے یہ وعدہ کرتا ہوں کہ مودی نے تو کشمیر کے اندر ظلم کے پہاڑ ڈھائے،
اور کس طرح کشمیریوں کے اوپر بربریت اور ظلم کی داستان آپ جب پڑھتے ہیں تو آنکھیں نم ہو جاتی ہیں. میں یہ اعلان کرنے آیا ہوں کہ میں انشاءاللہ بہت جلد یہاں پر دانش یونیورسٹی ٹیک فوکسڈ انشاءاللہ آپ کے بنا کے دوں گا. یہاں پر میں ایک دو اور گزارشات کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ جو ہے وہ جس طرح پنجاب میں نے بنایا تھا پنجاب ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ، جس کے ذریعے ان سالوں میں وظائف دیے گئے ان بچوں اور بچیوں کو جو کہ نہایت قابل اور فتین مگر ان کے والدین کے پاس وسائل نہیں تھے ان کو تعلیم دلوانے کے لیے، ان کو ہم نے پنجاب ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ سے وظائف دلوائے. اور پھر تھا وہ پنجاب کا پروگرام، لیکن ہمیشہ میں نے پاکستان کے باقی صوبوں کا بھی حصہ ہمیشہ رکھا تھا. آج ہزاروں وہ بچے اور بچیاں وہ کوئی انجینئر بن گئے ہیں، ڈاکٹرز بن گئے ہیں، ٹیچرز ہیں، سائنٹسٹ ہیں. اسی طرح دانش اسکول کے بچے اور بچیاں ہزاروں آج ڈاکٹرز انجینئرز بن چکے ہیں. یہاں پر دانش اسکولوں میں عظیم پاکستانیوں کے بچے جاتے ہیں، مگر بڑے قابل، بڑے محنتی، اور کوئی فیس نہیں لی جاتی. ڈارمیٹریز اور ان کے کلاس روم، وہاں پر سمارٹ بورڈز، ای لیبس اور بہترین سپورٹس فیلڈز، وہ یہاں پر آپ کو یہ 4 جو دانش اسکول بنائے جا رہے ہیں وہ انشاءاللہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ اسکولز ہوں گے. میرے بزرگوں، بھائیوں اور نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں، میں آپ کو آج یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ پاکستان ایجوکیشن انڈاؤمنٹ فنڈ، اس کا اجرا ہوا چاہتا ہے. اس سے آپ کو آزاد کشمیر کو، گلگت بلتستان کو، بلوچستان اور پاکستان کے تمام علاقوں کے عظیم بچے اور بچیاں جس طرح یہ سامنے یہاں پر بیٹھے ہیں، انشاءاللہ آپ کو یہ وظیفے ملیں گے. اور پھر وہ وظائف جو ہیں خالی پاکستان کی یونیورسٹیز کے لیے نہیں، کالجز کے لیے نہیں، جو ہائر لرننگ کے لیے باہر جانا چاہے یہ وظائف ان کے لیے بھی ہوں گے جو بھی اس کرائٹیریا پہ اترے. تو یہ انشاءاللہ پروگرام بہت جلد اس کا اجرا ہوا چاہتا ہے، اور میں اس پروگرام کے لیے بھی آپ کے آزاد کشمیر آؤں گا، اور مل کر ہم انشاءاللہ آپ کو اس وظائف کے حوالے سے ہم انشاءاللہ امپاور کریں گے، تاکہ آپ دنیا کے ان بچوں کے مقابلے میں کھڑے ہوں جن کے پاس تمام وسائل ہیں. انشاءاللہ وسائل آپ کے قدموں میں نشاور کریں گے اور پاکستان کو عظیم بنائیں گے. اس شعر سے میں اپنی بات ختم کرتا ہوں کہ فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں. فرد قائم ربط ملت سے ہے، تنہا کچھ نہیں. موج ہے دریا میں، بیرون دریا کچھ نہیں. اقبال کہتا یہ ہے کہ مسلمانوں اپنے آپ اندر اتحاد قائم کرو، اتفاق قائم کرو، یکسو ہو جاؤ. یکجہتی کے ذریعے ہم انشاءاللہ نہ صرف پاکستان کو عظیم بنائیں گے بلکہ کشمیریوں کو ان کا حق دلوائیں گے، جو ان کا حق ہے، ان کا بنیادی حق ہے، انشاءاللہ ان کو ملے گا انشاءاللہ. اور محنت کے حوالے سے یہ شعر سنا کر اپنی بات ختم کرتا ہوں. جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جب اپنا قافلہ عزم و یقین سے نکلے گا، جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا. وطن کی مٹی مجھے ایڑیاں رگڑنے دے، مجھے یقین ہے چشمہ یہیں سے نکلے گا. پاکستان قائد اعظم. آزاد جموں کشمیر کے